रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बनी इसराइल की मुकम्मल तारीख बताएंगे और बनी इसराइल पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इनामात और बनी इसराइल की नाफरमानियों का तज़किरा करेंगे और आपको बताएंगे कि यहूदी जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पसंदीदा तरीन कौम थी, नापसंदीदा कौम कैसे बनी। नाजरीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और छोटे बेटे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम थे। खाना काबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बड़े बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने आज से तकरीबन 4000 साल कबल तामीर किया था। अलबत्ता कुछ हवालों से पता चलता है कि इसी जगह हज़रत नूह अला नबीना अलैहिस्सलाम ने काबा तामीर किया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फ़लस्तीन के इलाके बैतुल मुक़द्दस में भी इबादत गाह बनाई। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम भी वहाँ इबादत करते रहे, मगर हज के लिए वो मक्का मुकरमा में खाना काबा ही जाते थे। नाज़रीन, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे। इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था। इसराइल के मानी हैं अब्दुल्ला या खुदा का बंदा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे थे, जिसकी बशारत अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दी थी कि तुम्हारे यहाँ एक बेटा होगा जिसका नाम इसहाक होगा और वो नबी होगा, और एक पोता होगा जो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम का बेटा होगा और उसका नाम याकूब होगा और वो भी नबी होगा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, जिसमें एक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, वो भी नबी थे। इसी तरह हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद को बनी इसराइल कहा जाने लगा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम यहूदा था और इसी नाम की वजह से ये कौम अपने आप को यहूदी कहलवाते हैं और यहूदियों के मुल्क का नाम इसराइल है। नाज़रीन, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे जो मिस्र के बादशाह बने। बनी इसराइल में फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र में पैदा हुए। उनके बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम सहराए सीनाई के इलाके में पैदा हुए, जो बाद में फ़लस्तीन चले गए। जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इंतहाई ताकतवर दो हैकल जालूत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नुसरत से गुलैल का पत्थर मारकर गिरा दिया, तो फ़लस्तीन के बादशाह सौल ने हस्बे वादा उनकी शादी अपनी बेटी मिशल से कर दी। सौल के मरने के बाद अल्लाह के पैगंबर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन के बादशाह बने। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद उनके बेटे हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन के बादशाह बने। अल्लाह जल्ल शानुहु ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे हवा, जिन और हर किस्म के जानवर फरमा दिए। एक रिवायत के मुताबिक बनी इसराइल में 70,000 अंबिया गुजरे और आखिरी नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे। बनी इसराइल ने अक्सर अंबिया की मुखालिफत की और कई अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम को कत्ल भी किया। बनी इसराइल के आखिरी नबी हज़रत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम ने एक मोजज़ा के तौर पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बगैर बाप के पैदा हुए। आप अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा का नाम बीबी मरियम सलामुल्लाहि अलैहा था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदा होने पर बनी इसराइल ने हज़रत बीबी मरियम सलामुल्लाहि अलैहा से पूछा कि तुम्हारी तो अभी शादी ही नहीं हुई, तुम्हारे घर बेटा कैसे पैदा हुआ। तो हज़रत मरियम सलामुल्लाहि अलैहा ने अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया, जो अभी बमुश्किल 2 दिन के थे। अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कुव्वत गोयाई अता फरमाई। आपने फरमाया, मैं बगैर बाप के अल्लाह के हुक्म से पैदा हुआ हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे नबुव्वत दी, हिकमत दी और बेशुमार मोजिज़ात अता किए हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से ये बातें सुनकर बनी इसराइल ने आप पर और हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा पर कोई इल्ज़ाम या तोहमत नहीं लगाई, बल्कि आपका एहतराम और इज़्ज़त की। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से नबुव्वत से फ़राइज़ अदा करने शुरू किए और लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाना शुरू किया, तो बनी इसराइल ने आपकी मुखालिफत शुरू कर दी। फिर न सिर्फ आप पर बल्कि आपकी वालिदा पर भी नाजायज़ औलाद होने का इल्ज़ाम आयद करने लगे। इस तरह बनी इसराइल के 2 गिरोह बन गए। एक गिरोह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का हामी, जो नसारा कहलवाने लगे, जो बाद में अपने आप को ईसाई कहने लगे, और दूसरा गिरोह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का सख्त मुखालिफ था, जो आप पर इल्ज़ामात लगाने लगा और रोम के बादशाह से आपके लिए फांसी का हुक्म ले आए, मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको जिंदा आसमानों पर उठा लिया और यही गिरोह बाद में अपने आप को यहूदी कहलवाने लगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज्यादा मुखालिफत यहूदियों ने की और उनकी निस्बत ईसाइयों ने कम की। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को तमाम कौमों पर फजीलत अता की। जब फ़िरौन ने बनी इसराइल पर जुल्म की इंतहा कर दी, वो उनके लड़कों को कत्ल कर देता और लड़कियों को जिंदा रखता, अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम की क़यादत में बनी इसराइल को फ़िरौन से निजात दिलाई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में जब बनी इसराइल रवाना हुए तो रास्ते में समंदर था। अल्लाह ने बनी इसराइल को रास्ता दे दिया और फ़िरौन और उसकी फ़ौज को गर्क कर दिया। बनी इसराइल ने जब समंदर पार कर लिया और फ़िरौन से निजात हासिल कर ली, तो कोह तूर के मकाम पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 40 रोज़ के लिए अपने पास बुला लिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद बनी इसराइल ने बछड़े की पूजा शुरू कर दी, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने वापस आकर मलामत की और अल्लाह ताला के हुक्म से बछड़े की पूजा करने वालों को कत्ल कर दिया गया और बाकी लोगों ने तौबा की। अल्लाह ने तौबा कबूल की और बनी इसराइल को माफ़ कर दिया। नाज़रीन, बनी इसराइल के सरदारों ने, जिनकी तादाद 70 के करीब थी, मूसा नबीना अलैहिस्सलाम से मुतालिबा किया कि जब तक हमें अल्लाह ताला का दीदार नहीं करवाया जाता, हमें आपकी बात का यकीन नहीं होगा।
جب یہ سردار حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہمراہ کوہ طور پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ کی تجلی سے سب ہلاک ہو گئے، مگر موسیٰ علیہ السلام کی دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو زندہ فرمایا اور معاف کر دیا۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم نے بنی اسرائیل پر بادلوں کا سایہ کیا۔ ابن کثیر میں ہے کہ یہ ایک سفید رنگ کا بادل تھا جو ان کے سروں پر سایہ کیے رہتا تھا۔ یہ عام بادلوں سے زیادہ سایہ دیتا۔ قیامت کے دن بھی وہی بادل سایہ کرے گا۔ غزوہ بدر کے دن بھی اسی بادل سے فرشتے نازل ہوئے تھے۔ قیامت کے روز بھی اسی بادل سے فرشتے آئیں گے۔ جب فرعون پانی میں غرق ہوا اور بنی اسرائیل سمندر عبور کر کے صحرا میں آئے تو وہاں کھانے کو کچھ نہ تھا۔ ان کی تعداد 6 لاکھ تھی۔ سایہ تو اللہ تعالیٰ نے بادلوں کا کر دیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے کھانے کے لیے دعا کی تو اللہ رب العزت نے ان کے لیے آسمان سے من و سلوہ کا انتظام کر دیا۔ من یہ ایک گوند کی قسم کا تھا جو ان کے گھروں کی چھتوں پر اوس کی طرح گرتا۔ یہ دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہوتا۔ لوگ اس کو اکٹھا کر کے کھاتے تھے۔ یہ مکمل خوراک کا کام کرتا تھا۔ اس سے پیاس بھی بجھ جاتی۔ جبکہ سلوہ یہ ایک قسم کا پرندہ تھا جو چڑیا سے زیادہ بڑا تھا۔ سرخی مائل ایک ہوا چلتی۔ ہوا چلنے سے تمام پرندے جمع ہو کر ان کے گھروں کے نزدیک اکٹھے ہو جاتے۔ بنی اسرائیل اس کو پکڑ لیتے اور بھون کر کھا لیتے۔ بعض روایات میں یہ بھی لکھا ہے کہ یہ پرندہ بھنا ہوا نیچے اترتا تھا۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنی قوم کے لیے پانی کے لیے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس پتھر پر اپنا عصا مار، تو اس پتھر سے پانی کے 12 چشمے نکلے۔ بنی اسرائیل کے 12 قبیلے تھے، ہر قبیلہ اپنے چشمے سے پانی پینے لگا۔ بنی اسرائیل کے متعلق تاریخی حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے بہت سے نبیوں کو قتل کیا، جن میں ان کے اپنے قبیلے کے حضرت زکریا علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام بھی شامل ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اسی قبیلے سے تھے۔ ان کو بھی قتل کرنا چاہا مگر اللہ نے انہیں بچا لیا اور ان کا کوئی ہم شکل قتل کر دیا گیا۔ خلق خدا کو بھی بنی اسرائیل بہت اذیت پہنچاتے رہے۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہودیوں کی ترقی کے لیے بہت زیادہ جد و جہد اور کوشش کی، لیکن ان کی اکثریت فرعونی غلامی کے اثرات سے باہر نہیں نکل سکی۔ انہوں نے فرعون کی غلامی سے آزادی اور حریت حاصل ہونے، ان پر تورات ایسی اعلیٰ کتاب کے نازل ہونے، صحرائی زندگی کے انعامات، من و سلوہ حاصل کرنے، پانی کی منصفانہ تقسیم، ابتدائی اجتماعیت سے لے کر قومی اجتماعیت، ایسے بڑے بڑے انعامات حاصل کرنے کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام کے احکامات کی پوری پاسداری نہیں کی۔ ان کی تعلیم و تربیت کے اقدامات کو قبول نہیں کیا، بلکہ مسلسل ان کی نافرمانی کرتے ہوئے بچڑے کی پوجا جاری رکھی۔ ناظرین، بنی اسرائیل نے مشاہدہ باری تعالیٰ کا مطالبہ کیا۔ بستی میں داخل ہوتے وقت توبہ اور استغفار کے بجائے نافرمانی پر مبنی الفاظ ادا کیے۔ پانی کی منصفانہ تقسیم کے بجائے ناانصافی کے رویے اپنائے اور شہری زندگی کے امور میں ظلم و عدوان کی عادت اپنائی۔ اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے تمام قوانین شکن بنی اسرائیلیوں پر ذلت اور غضب الہی کا عذاب نازل کیا۔ سیاسی حوالے سے ذلت اور رسوائی کا عذاب مسلط ہوا، یہاں تک کہ ان کی انہی عادات و اطوار کے نتیجے میں ہمیشہ کے لیے بنی اسرائیل حکومت سے محرومی میں مبتلا ہوئے۔ حکومت سے بالکل محروم ہو گئے جو موجب عزت تھی۔ معاشی بے انصافی اور ظلم کے نتیجے میں ان پر معاشی حوالے سے مسکنت اور محتاجی مسلط کر دی گئی۔ محتاجی یہ ہے کہ اول تو یہود میں مال کی قلت رہی، اور جن کے پاس مال ہو بھی تو حکام اصل حکمرانوں وغیرہ کے خوف سے اپنے آپ کو مخلص اور حاجت مند ہی ظاہر کرتے ہیں۔ شدت ہرس اور بخل کے باعث محتاجوں سے بدتر نظر آتے ہیں، اور یہ بھی درست ہے کہ معاشی آسودگی دل سے ہوتی ہے نہ کہ مال سے، اس لیے کہ مالدار ہو کر بھی محتاج ہی رہے۔ ناظرین، کوئی قوم اعلیٰ علم حاصل کر لینے کے باوجود اس پر پورے طور پر عمل نہ کرے تو وہ غضب الہی کی مستحق ہو جاتی ہے۔ بنی اسرائیل کے پاس ایک اعلیٰ کتاب تورات کی صورت میں برہان بن کر نازل ہوئی، لیکن انہوں نے اس کی پورے طور پر پاسداری نہیں کی۔ اس کے نتیجے میں اللہ کا غضب ان پر نازل ہوا۔ علم کی صحیح قدر نہ کی جائے اور اس کے تقاضوں کے مطابق پورا عمل نہ کیا جائے تو وہ قوم مغضوب علیہم بن جاتی ہے۔ ناظرین، یہود کی پوری تاریخ اللہ کی آیات، تورات، زبور، انجیل اور قرآن حکیم کے انکار اور توہین پر مبنی رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو انبیاء علیہ السلام ان کی تعلیم و تربیت کے لیے آئے اور انہیں برائیوں سے باز رکھنے کی کوشش کی، انہیں ناحق شہید کیا، انتہائی اذیتیں اور تکلیفیں دیں اور اپنی بری عادتوں پر ڈٹے رہے۔ کوئی قوم ظلم، ناانصافی اور نافرمانی کو اپنا رویہ بنا لے تو وہ دنیا میں بھی عذاب کی مستحق ہوتی ہے، اور آخرت کا عذاب تو بہت بڑا ہے۔ بنی اسرائیل عصیان و عدوان پر کاربند رہے۔ عصیان یہ کہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدوں کی نافرمانی اور ان میں کمی اور کوتاہی کرنا، عدوان یہ کہ ظلم اور ناانصافی کو اپنی عادت اور رویہ بنا لینا۔ اس افراط و تفریط اور ظلم و زیادتی کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر یہ عذاب مسلط کیا۔ یہودی جو آج خود کو ترقی یافتہ قوم تصور کرتے ہیں، در حقیقت خدا کی ناپسندیدہ ترین قوم اور دھتکارے ہوئے لوگ ہیں، اور مسلمانوں کو یہود و نصارہ سے دوستی سے منع فرمایا گیا ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔